बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ईरान का खौफनाक इंतकाम शुरू हो गया है। बैलिस्टिक मिसाइलों की बारिश कर दी गई है जो इसराइल है उसके दारुल हुकूमत पर, और इस वक्त वहां पे किस कदर कितनी बड़ी तबाही मची, कौन कौन सी साइट्स को हिट किया गया है, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, जो ईरानी एयर डिफेंस सिस्टम है उसने एक बड़ी कामयाबी हासिल की है। इसराइल के 2 F-35 जंगी तैयारे मार गिराए गए और पायलट्स की गिरफ्तारी की इत्तलात आ रही हैं। ये तमाम तर डिटेल भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा ख़तरनाक हो चुकी है। इसराइल की जानिब से पूरा दिन सुबह से लेकर यानी रात से लेकर ऑनवर्ड ईरान के ऊपर हमले शुरू किए और उनकी अहम तरीन दर्जनों साइट्स को निशाना बनाया। लेकिन उसके बाद नाज़रीन, ईरान ने पहले ड्रोन्स भेजे और उसके बाद उन्हें मुख्तलिफ ममालिक में इंटरसेप्ट कर लिया गया। उर्दन की स्पेस में, इराक की स्पेस के अंदर, डेफिनेटली वहाँ पे अमेरिकन एयर डिफेंस सिस्टम्स हैं उनकी जानिब से ये किया गया शाम के अंदर। तो अब ये उन्होंने समझ लिया कि ईरान तो कुछ कर नहीं सकता। सोशल मीडिया के ऊपर भी बहुत बड़ी बड़ी बातें की जा रही थी, लेकिन अब नाज़रीन ईरान ने हमला शुरू कर दिया है। जिस तरह से मैंने आपको प्रीवियस व्लॉग के अंदर बताया कि ईरान में हमेशा से रवायात रही हैं कि वो एक सुर्ख परचम लहराते हैं जब उन्होंने इंतकाम लेना होता है, और अब चूँकि उनकी बहुत अहम तरीन, बल्कि आप यूँ कह लीजिए कि मेन लीडरशिप जो है, मिलिट्री लीडरशिप है, वो इसमें इन हमलों, इसराइली हमलों में मारी गई है। तो अब जो है वो उन्होंने क्या किया है कि इसराइल के ऊपर पहले ड्रोन्स अटैक किया गया, लेकिन अब नाज़रीन रात होते ही बैलिस्टिक मिसाइलों की बारिश कर दी गई। बताया जा रहा है इब्तदाई तौर पे 150 के करीब बैलिस्टिक मिसाइल जो हैं वो दागे गए हैं ईरान की जानिब से। लेकिन हैरान कुन बात यह है कि तेल अवीव जो है उसमें अहम तरीन जो इनकी साइट्स हैं उनको निशाना बनाया गया, और बताया ये जा रहा है कि तकरीबन इनकी जो बड़ी तादाद में एयर डिफेंस सिस्टम है वो एक्टिव नहीं हुआ है और उन्होंने एक भी मिसाइल को इंटरसेप्ट नहीं किया। लेकिन मुमकिन तौर पे नाज़रीन जो इसराइली मीडिया है वो इस चीज़ के बारे में बताएगा और बताए कि कितने एरियाज़ को हिट किया गया। लेकिन वहाँ पे चूँकि सेंसर पॉलिसीज़ होती हैं और जो गवर्नमेंट है वो जिस तरह का मौक़िफ़ देती है उसी तरह से मीडिया की जानिब से बताया जाता है। अलबत्ता ईरान की जानिब से दावा किया जा रहा है और जो आज़ाद ज़राए हैं वहाँ पे ये दावा किया जा रहा है कि बहुत बड़ा हमला इसराइल के ऊपर किया गया है इस वक्त, और ये खौफनाक जंग इस वक्त शुरू हो चुकी है। तेल अवीव में नाज़रीन एक तो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस जो है उसको, उसकी बिल्डिंग को हिट किया गया और बताया जा रहा है कि 7 अफराद अभी तक मारे जा चुके हैं इसराइल के अंदर, जिसकी तस्दीक जो है वो इसराइली मीडिया ने, इसराइली ऑफिशल्स ने की है। ईरान की जानिब से किए जाने वाले हमलों में नाज़रीन बहुत बड़ी तादाद में बैलिस्टिक मिसाइलों का उनकी अहम तरीन इमारतों को हिट करना, ये बड़ी गैर मामूली कामयाबी समझी जा रही है कि जब दुश्मन मुकम्मल तौर पे एक्टिव होता है और इसराइल जैसा दुश्मन के जिसके पास दुनिया की जदीद तरीन टेक्नोलॉजी मौजूद है कि जब वो अटैक कर रहा है उसे पता है कि ईरान अटैक बैक भी करेगा, तो उसको नाज़रीन उन्होंने इंटरसेप्ट करने के लिए डेफिनेटली अपने एयर डिफेंस सिस्टम को एक्टिव रखा होगा। तो इसके बावजूद इतने बड़ी तादाद में मिसाइलों का वहाँ पे जाना और जाके हिट कर देना, ये बहुत गैर मामूली चीज़ है। एक तरफ नाज़रीन ये, और दूसरी जानिब यमन की जानिब से भी हमले किए जा रहे हैं। उन्होंने भी आज जो है वो वेस्ट बैंक का जो इलाका है उसको हिट किया है। तो ये नाज़रीन ईरान के पास चूँकि मल्टी फ्रंट है जो इसराइल के ख़िलाफ़ वो खोल सकता है, उसकी प्रॉक्सीज़ की बड़ी तादाद आसपास के ममालिक में जैसे लिबनान है या फिर उसके बाद यमन है, ख़ुद जो है वो गज़ा से हमास है। तो ये तमाम तर जो क़ुव्वतें हैं, उसके बाद इराक़ के अंदर भी बड़ी उनकी मज़बूत प्रॉक्सीज़ मौजूद हैं, शाम के अंदर भी हैं, लेकिन वो अभी जो है वो एक्टिव नहीं है जब से जो असद रजीम तब्दील हुई है। तो ईरान जो है वो मल्टी फ्रंट्स जो है वो इसराइल के लिए खोल सकता है। मैंने आपको बताया था नाज़रीन कि ईरान जो है वो मुमकिन तौर पे एटमी धमाके भी कर सकता है। तो इसराइल जो है उसने कहा जी कि हम तो इसकी इजाज़त नहीं देंगे और जो भी हमें करना पड़ा हम करेंगे। लेकिन नाज़रीन इसराइल के ऊपर 150 बैलिस्टिक मिसाइलों के हमले की इस वक्त तस्दीक हो चुकी है, और नाज़रीन शाम को बड़ा अजीब मंजर लोगों ने देखा कि
جو ایئر ڈیفنس سسٹم جو ہے وہ ایران کا جو مکمل طور پہ سویا ہوا تھا وہ یکدم ایکٹیو ہوا، اور تہران میں ہونے والے تمام تر جو اسرائیلی میزائلوں کے حملے ہیں ان کو انٹرسپٹ کیا گیا، وہ تمام کے تمام میزائلوں کو انٹرسپٹ کیا گیا، اور خاص طور پہ سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنائی کا جو رہائشی علاقہ ہے اس کو ہٹ کرنے کی کوشش کی گئی اسرائیلی ایئر فورس کی جانب سے۔ اور ابھی ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ سامنے آ رہی ہے ناظرین، وہ یہ ہے کہ جو اسرائیل کے 2 F-35 جنگی طیارے، یہ ایرانی میڈیا رپورٹ کر رہا ہے کہ ہم نے 2 F-35 جنگی طیارے تباہ کر دیے ہیں، اور اگر ناظرین یہ ہوئے ہیں تو یہ بھی بہت بڑی کامیابی کنسیڈر ہوگی ایران کی، کیونکہ جو ان کا ایئر ڈیفنس سسٹم ہے اس کی جانب سے ان F-35 جنگی طیاروں کو مار گرانا بڑا غیر معمولی، کیونکہ یہ اسٹیلتھ فائٹر جیٹ ہے جو کہ ریڈار پہ نظر نہیں آتے ہیں، لیکن انہوں نے دعویٰ کیا جی کہ پائلٹ جو ہے وہ ایجیکٹ کرنے میں کامیاب ہوا، اور بعد میں اس کو سرچ آپریشن کے ذریعے تلاش کر لیا گیا۔ 2 پائلٹس پکڑے گئے ہیں، 2 جنگی طیارے تباہ ہوئے ہیں بقول ایرانی میڈیا کے، اور انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر بھی جو خبریں ہیں یہ چل رہی ہیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین معاملات ہیں، یہ جنگ اب رکنے والی نہیں ہے، یہ جنگ آگے بڑھے گی۔ پہلے ناظرین ہوتا یہ تھا کہ ایران کی جانب سے حملہ کیا جاتا تھا، جس طرح سے انہوں نے پہلے کیا تو انہوں نے کہا جی ہمارا انتقام مکمل ہو گیا ہے، جس طرح اسماعیل ہانیہ کی جو تہران کے اندر ٹارگٹ کلنگ کی گئی تو اس کے جواب میں جو حملہ انہوں نے کیا تھا، انہوں نے کہا جی ہمارا انتقام مکمل ہو گیا ہے، اب جو ہے وہ آگے حملہ اگر ہوگا تو ہم اس کا جواب دیں گے۔ تو ابھی تک اس طرح کا کوئی بیان جو ہے وہ ایران کی جانب سے نہیں آیا، اور نہ ہی تل ابیب کی جانب سے۔ انہوں نے کہا جی کہ یہ حملے تو جاری رہیں گے جب تک کہ مکمل طور پہ ایران کی جوہری تنصیبات جو ہیں وہ تباہ نہیں ہوتی، لیکن دوسری جانب ایران کی جانب سے یہ والا حملہ بڑا خوفناک تل ابیب کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ سوشل میڈیا کے اوپر اس وقت جو ہے وہ بہت بڑی تعداد میں ویڈیوز موو کر رہی ہیں، اور ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلے کہ یوٹیوب پالیسی کی وجہ سے آپ کو پتا ہے بہت سارے مسائل ہوتے ہیں، معاملات ہوتے ہیں، تو ہم آپ کو ویڈیوز دکھا نہیں سکتے، لیکن سوشل میڈیا پہ آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ بہت بڑی تعداد میں میزائل جو ہیں وہ تل ابیب کو ہٹ کرتے ہوئے دکھائی دیے ہیں۔ تو مجموعی طور پہ ناظرین پہلے بھی آپ نے دیکھا کہ جو پریویس اٹیک ایران نے کیا تھا وہ بھی ان کا ایک کامیاب حملہ تھا، لیکن بعد میں جو ہے وہ معاملات کو سالو کر لیا گیا، لیکن ابھی بھی لگتا ہے کہ چیزیں جو ہے ان کو بہتر کرنے کے لیے سعودی عرب جو ہے اس نے بھی اجلاس طلب کیا، پاکستان جو ہے اس نے سلامتی کونسل کا اجلاس طلب کیا، ایران نے کیا، اور ایران کے موقف کی حمایت پاکستان نے کی ہے ناظرین اقوام متحدہ کے اندر، سلامتی کونسل کے اندر، اور ایران کے اوپر جو اٹیک ہوا ہے اس کی واضح الفاظ میں مذمت بھی کی، اور دنیا کو بھی باور کروایا ہے کہ یہ ایک بڑی خوفناک تصادم ہو سکتا ہے، لہٰذا اس کو روکنے کے لیے، کشیدگی کو کم کرنے کے لیے عالمی برادری کو کردار ادا کرنا چاہیے۔ تو ناظرین پاکستان نے ایک بہت اچھا انیشیٹو لیا ہے، کیونکہ پاکستان براہ راست ہمسایہ ہے ایران کا، اور اس کے اوپر ہونے والی جو تباہی ہے یا اس کے اوپر ہونے والے حملے ہیں ان کا براہ راست پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ آپ یوں کہہ لیجئے کہ کنیکشن براہ راست پاکستان بھی اس سے متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکے گا اگر یہ بہت بڑی جنگ شروع ہوتی ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت کچھ تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ دوسری جانب ایرانی ایئر ڈیفنس سسٹم جس طرح سے ایکٹیو ہوا، اور جس طرح سے وہ ان کے کامیکازی ڈرونز ہیں ان کو تباہ کر رہا تھا، جس طرح سے ان کے 2 طیارے گرائے گئے، تو یہ ایک بڑی کامیابی جو ہے وہ اس وقت عالمی ماہرین کی جانب سے بتائی جا رہی ہے، اور ایران کی جانب سے اٹیک کرنا اور کامیابی کے ساتھ اٹیک کرنا یہ بھی بہت غیر معمولی، اور جس طرح سے اسرائیل کی جانب سے حملہ کیا گیا یہ بھی بڑا منظم، اور اندر تک آپ یوں کہہ لیجئے کہ بنیادوں تک اسرائیل جو ہے وہ اس دوران پہنچا ہے، اور اندر سے ایران کو زیادہ نقصان اٹھانا پڑا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔